रखे बुजुर्गों को। एक हदीस पढ़ता हूं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि एक शख्स, बुखारी शरीफ की हदीस है, उसका तर्जुमा सुन लीजिए, 40 साल इबादत करता है। कितने साल? 40 साल इबादत करने के बाद जब वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुआ, वहीं दूसरा शख्स था, बड़ा बुरा था, जिंदगी भर अल्लाह का कोई बात नहीं मानी, ना नमाज पढ़ी ना रोजा रखा, कुछ नहीं किया। वो भी पहुंचा। अब गौर से सुनिएगा, कहते हैं जन्नत हमारे बाप की है, जन्नत हम पहुंचा देंगे। इधर से भी कहा जा रहा है, उधर से भी कहा जा रहा है, लेकिन सुनो, हदीस पढ़ रहा हूं, आका की हदीस है। सरकार ने फरमाया वो शख्स भी जाएगा जो गुनहगार होगा। एक तरफ 40 साल की इबादत करने वाला, एक तरफ गुनहगार बंदा, दोनों रब की बारगाह में पहुंचे। फैसला हो गया, जा तू जन्नत में जा, तू इबादत गुजारे, जा तू जहन्नम में जा, तू गुनहगार है। अब जहन्नम में जो जा रहा है वो दौड़ते हुए स्पीड में जा रहा है, जन्नत की तरफ जा रहा है वो अकड़ता हुआ चला जा रहा है। रब ने कहा बुलाओ, दोनों को बुलाओ। दोनों आए, कहा कि तू अकड़ता हुआ क्यों जा रहा था? कहने लगा ऐसे ही जन्नत फ्री में थोड़ी ना मिली है, 40 साल इबादत की है जन्नत के लिए, इतनी मेहनत की है जन्नत के लिए, वजू किया है, बार बार मस्जिद की तरफ दौड़ा हूं, तब तो जन्नत मिली है। अच्छा ठीक, तू क्यों इतनी तेज जहन्नम की तरफ जा रहा था? जहन्नम तो जला देने वाली चीज है। तो वो शख्स कहने लगा कि ऐ मेरे मालिक, ऐ मेरे रब, है मेरे माबूद, मैंने सोचा कि जिंदगी में तेरी बात कभी ना मानी, अब तो तेरी बात मान लूं, इसलिए दौड़ता हुआ जहन्नम की तरफ जा रहा था। रब ताला ने फौरन, अब अल्लाह तबारक व ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, मीजान लाया गया, तराजू लाया गया, उसकी एक आंख निकाली गई जो इबादत गुजार था, उस आंख को रखा गया एक पल्ले में, और उसकी इबादत 40 साल की दूसरे पल्ले में रखी गई। वो एक आंख 40 साल की इबादत पर भारी नजर आई। रब ने फरमाया तेरी 40 साल की इबादत तो मेरी अता की हुई एक आंख के बराबर नहीं। मैंने जो तुझे एक आंख अता की थी उसके बराबर भी तेरी 40 साल की इबादत नहीं है। जन्नत मैं तुझे तेरी इबादत के बदले में नहीं बल्कि अपनी रहमत से दे रहा था। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब हज़रत। वो रहमत है कौन? जी जी, जिसके बारे में अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उसी नबी के सदक़े में तुझे जन्नत दे रहा था, बेशक बेशक, रहमत से जन्नत दे रहा था। बड़ा घमंड था तुझे इबादत का, फैसला बदल गया। अब जो जन्नत में जाने वाला था वो जहन्नम में जा रहा है, जो जहन्नम में जाने वाला था वो जन्नत में जा रहा है। पता क्या चला? दिल साफ रखिए, मोहब्बत रखिए, रब की इबादत कीजिए, अल्लाह अल्लाह कीजिए, नमाज पढ़िए, रोजा रखिए, जन्नत मिलेगी। लेकिन सुनो, जन्नत के सरदार कौन हैं? रसूल पाक ने 1400 साल पहले फरमाया था, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना। हसन हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। अब आप सोच लीजिए, बगैर सरदार की मर्जी से कोई गांव में नहीं घुस सकता है, तो जन्नत में आप कैसे चले जाओगे? बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सैयदों से मोहब्बत कीजिए और सहाबा का अदब कीजिए। हम सुन्नी हैं, 1400 साल पुराने वाले सुन्नी। सुभान अल्लाह से कहें सुभान अल्लाह। 1400 साल पुराने वाले सुन्नी, और 1400 साल पुराना जो सुन्नी होता है वो अहले बैत का अदब बजा लाता है। और सिद्दीक अकबर, उमर फारूक, उस्मान गनी, अशरे मुबशरा और आका के प्यारे सहाबियों से मोहब्बत किया करता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह यही रास्ता है जन्नत का। इबादत कीजिए, अल्लाह से मांगिए, नमाज पढ़िए, सैयदों की इज्जत कीजिए और ताज़ा नाच सुनिए। पढ़ो, मदारी हो इसीलिए पता है, वरना मिंबरों से ना अली की बात होती है ना जिंदा वली की बात होती है। बेशक बेशक। फिर आएंगे कूंडे जी, और कूंडे जब आते हैं
تو کچھ لوگ تو ایسے اچھلنے لگتے ہیں، لگتا ہے کہ ان کے گھر کو کسی نے قبضہ کر لیا ہے، لگتا ہے کسی نے کھیت چھین لیا ہے ان کا، لگتا ہے کوئی ان کی بھینس کھول کے لے گیا ہے۔ ارے 21 کو نہ مناؤ، فلاں تاریخ کو منا لو۔ جہاں بس چلتا ہے وہاں بالکل ختم، بالکل مت مناؤ، ختم کرو۔ جیسے محرم آتا ہے، ارے بالکل مت مناؤ، ختم کرو۔ 13 رجب آتا ہے، ارے کیا ولادت، ختم کرو۔ 20 کو سیدہ فاطمہ کی ولادت تھی، فوراً فتویٰ آ گیا 20 جمادی الثانی کو، یہ تاریخ نہیں ہے سیدہ فاطمہ کی ولادت کی، فوراً کہہ دیا گیا کہ یہ تاریخ سیدہ فاطمہ کی ولادت نہیں ہے۔ ارے بھائی، ہم حسین کا محرم نہ منائیں، ہم امام جعفر کا کنڈے نہ منائیں، ہم سیدہ فاطمہ کی ولادت نہ منائیں، آپ کے کہنے کے مطابق ہم 13 رجب نہ منائیں، ہم مدار پاک، ہم اجمیر نہ جائیں، جی جی واہ، تو کیا کریں؟ مرتد ہو جائیں کیا بھائی؟ اسلام کی جو جان ہے جب انہی سے دور کر دو گے تو اسلام بچے گا کیسے؟ بے شک حق ہے، بے شک۔ اسلام کی جانوں سے دور کر دو گے تو ہماری جانوں میں اسلام کی محبت باقی کیسے رہ سکے گی؟ بے شک بے شک۔ اگر اسلام کی روح کو باقی رکھنا ہے تو اس روح کی غذا اگر کوئی ہے تو سیدوں کی محبت ہے، بے شک حق ہے، بے شک۔ علی کی محبت ہے، بے شک۔ فاطمہ کی محبت ہے، زین العابدین کی محبت ہے، جو کنڈے مناتے ہیں، جو محرم مناتے ہیں، جو 13 رجب کو مولا علی کی ولادت مناتے ہیں، جو سیدنا مدار العالمین سے محبت کرتے ہیں، جو اجمیر جاتے ہیں، وہی تو سچے سنی ہیں۔ بے شک، سبحان اللہ، بہت خوب۔ اور جو ان سے دور کریں وہ سنی تو نہیں، ٹنی ضرور ہو سکتے ہیں۔ کچھ تو باقی نہیں رکھا بھائی۔ سیدوں سے تعلق رکھنے والی ہر چیز کو منع کر رہے ہیں، تو یہ کاہے کی سنیت ہے؟ یہ کاہے کا اسلام ہے؟ سنیت تو اس کا نام ہے، یہ یاد رکھنا، میں میسج دے کر جا رہا ہوں۔ سنیت کسی ایک خانقاہ کی جاگیر نہیں ہے۔ بے شک حق ہے۔ اگر ہم کہیں کہ جو مداری ہے وہی سنی ہے تو ہمارے ہاتھ کو پکڑ لینا، کہنا حضور پھر قادری، چشتی، نقشبندی، ابوالعلائی، وارسی، صابری یہ لوگ سنی نہیں ہے کیا؟ ہم کہیں گے ہاں مداری بھی سنی ہے، وارسی بھی سنی ہے، صابری بھی سنی ہے، چشتی بھی سنی ہے، قادری بھی سنی ہے، رفائی بھی سنی ہے، نوری بھی سنی ہے، رضوی بھی سنی ہے، جو اہل بیت سے محبت کرتا ہے سب سنی ہے، بے شک حق ہے۔ جو سیدوں کا ادب کرتے ہیں سب سنی ہے۔ اب توجہ سے سنیے، کوئی اگر کہے نہیں، جو ہم سے تعلق نہیں رکھتا ہے، جو وہاں نہیں جاتا، جو یہاں نہیں آتا، وہ سنی نہیں، جو ہماری خانقاہ سے تعلق نہیں رکھتا وہ سنی نہیں، جو تعزیہ اٹھاتا وہ سنی نہیں، جو اجمیر جاتا سنی نہیں، جو مداریہ سلسلے سے تعلق رکھتا سنی نہیں، جو صابری اور وارسی ہے وہ سنی نہیں۔ اگر ایسا آدمی کوئی کہے، اس کا ہاتھ پکڑ کر کہہ دینا تمہارے جھوٹ کو ہم کبھی نہیں مانیں گے۔ جو ولیوں سے محبت کرتا ہے، صحابہ سے محبت کرتا ہے، اہل بیت کا ادب کرتا ہے، وہی سچا سنی ہوا کرتا ہے۔ بے شک، سبحان اللہ، حق ہے حضرت، حق ہے۔ تو 13 رجب کو میرے آقا مولا خیبر شکن شاہ زمن ابو الحسن مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ولادت کا دن ہے۔